अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं अनफॉरगेटेबल हॉरर स्टोरीज चैनल पे जो कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये हमें कामरान ने मुरीद के से लिख के भेजी है। कामरान कहता है कि ये मेरी खाला की बेटी की, मेरी कज़न की कहानी है। कहानी कुछ यूँ है कि दोपहर का वक़्त था। कामरान कहता है कि मेरी खाला की बेटी और उसकी एक सहेली स्कूल से वापस आ रहे थे। तकरीबन 2 से 2:30 बजे का वक़्त होगा। तो जब वो वापसी पे घर आ रही थी दोनों सहेलियां, तो उनके पास एक गुड़िया और एक गुड्डा जो होता है, जो दुल्हा टाइप, वो उस तरह के उनके पास 2 खिलौने थे। ये कहानी जहाँ की कामरान कहता है मैं सुना रहा हूँ, वो गांव बिल्कुल ऐसे है जैसे जंगल टाइप हो। रास्ते में जब इंसान गुजर के गांव में दाखिल होता है और स्कूल और गांव के दरमियान जो फासला है वो बिल्कुल जंगल की तरह है। वहाँ पे रास्ते में दोनों बच्चियां जो हैं वो बैठ के एक दरख्त के नीचे उन गुड्डा और गुड्डी की शादी करने लगी। इसी दौरान उन्हें कुछ होश ना रहा कि वक्त गुजरता जा रहा है। कुछ ही लम्हे गुजरे थे कि उनके ऊपर कोई ऐसे जिन्नात के असरात जो हैं वो हाजिर हुए कि उनकी आंखें पलट गईं। उनके जिस्म के हिस्से जो हैं, जैसे बाजू होते हैं, पाँव होते हैं, वो मुड़ गए बिल्कुल। कोई गांव का जो है वो वहाँ का रहायशी पास से गुजर रहा था। उसने दोनों बच्चियों को देखा तो उनकी हालत देख के वो घबरा गया। उसने जल्दी से गांव भाग के जाके इतला दी और गांव वाले वहां पे आए। उन्होंने बच्चियों को उठाया, वापस लेके गए और उन्हें जाके पानी वगैरह दीगर चीज़ें दे के उस वक्त होश में वापस ले आया गया। लेकिन उन्हें ये बात जो है वो इल्म ना था कि इन पे जिन्नात का असर हो चुका है। रात हुई तो पहले जो दूसरी बच्ची थी उस पे जिन्नात की हाजिरी हुई। उस बच्ची ने रात के वक्त चिल्लाना शुरू कर दिया। घर वाले जाग गए तो उसकी आवाज बदल चुकी थी, जैसे मर्दाना आवाज हो। उस बच्ची ने कहा कि इस बच्ची के कोई करीब ना आए, ये मेरी बीवी है। हालांकि उस बच्ची की उम्र बिल्कुल कम थी, कोई 10-12 साल होगी, लेकिन वो जिन जो है वो उस पे पूरा कब्जा कर चुका था। खैर, उन्होंने कुरान पाक की तिलावत की, आयतल कुर्सी पढ़ी, जो जो हो सका उनसे उन्होंने वक्ती तौर पे किया। सुबह किसी बुजुर्ग को बुलाया गया, उसने उस बच्ची पे दम किया। दम करने के बाद ये हुआ कि उस बच्ची पे वो जिन्ना हाजिर हुआ। अभी इस वाक़े को तकरीबन 1 हफ्ता गुजरा होगा कि दूसरी बच्ची जो मेरी खाला की बेटी थी, रात का वक्त था, अब वही जिन उस पे हाजिर हो गया। उसने वही बात उस पे हाजिर होने के बाद कही कि ये तो मेरी बीवी है, कोई करीब ना आए। खैर, उन्होंने भी रात जो है वो कुरान पाक की तिलावत करते हुए, आयतल कुर्सी पढ़ते, दीगर सूरतें पढ़ते हुए गुजार दी। सुबह जैसे ही दिन निकला, उन्होंने भी जहां तक हो सका अब उसके तोड़ के लिए इधर उधर भागना शुरू कर दिया। एक आमिल साहब को बुलाया गया, उन्होंने आके उस बच्ची पे दम किया और वो वक्ती तौर पे जिन गायब हो गया। अभी कोई 1-2 हफ्ते गुजरे होंगे, लेकिन वो सिलसिला दोबारा जारी हो गया। अब होता यूं कि अगर किसी बुजुर्ग को या किसी आमिल को बुलाया जाता तो वो जिन एक बच्ची से अपने असरात ख़त्म करता तो दूसरे पे हाजिर हो जाता, दूसरे से अगर हटवा दिया जाता तो वो वापस पहले वाली बच्ची पे जिन हाजिर हो जाता। तो इसी तरह वो सिलसिला चलता रहा। घर वाले दोनों के बेहद जो है वो परेशान थे। इसी सूरत हाल में एक आमिल को बुलाया गया। आमिल लाहौर का रहायशी था। ये मेरे सामने का तमाम वाक़या है। आमिल ने दावा किया कि ये जो बच्ची है, जो मेरी खाला की बेटी थी,
اس کے اوپر سے میں جنات جو ہیں ان کو ہٹا دوں گا، وہ دوبارہ نہیں آئیں گے۔ اس نے 2 لاکھ روپے جو ہے وہ اس کا تقاضا کیا کہ اگر میں جنات کو ہٹا دوں تو آپ نے مجھے 2 لاکھ دینا ہے، اور جب جنات ہٹیں گے، جنات جب جائیں گے تو وہ اپنی نشانی دے کے جائیں گے۔ خیر میرے خالہ میری جو ہے وہ بھی مان گئی، خالو بھی مان گئے۔ اس عامل نے اپنا عمل شروع کیا اور اس نے کہا کہ یہ سامنے جو دیوار کھڑی ہے، اگر جن یہاں سے اس بچی کو چھوڑ کے جائے گا تو وہ نشانی یہ دے کے جائے گا کہ یہ دیوار نیچے گر جائے گی، اور وہ دیوار واقعی ہی میں بڑی مضبوط تھی، وہ ویسے نہیں گر سکتی تھی۔ لیکن اس عامل نے جیسے ہی عمل شروع کیا، اس بچی پہ جن کی حاضری ہوئی، تو اس نے اسے کہا کہ تو اسے چھوڑ کے چلا جا، ورنہ میں تجھے بالکل راکھ بنا دوں گا۔ جن نے اس کی منتیں کی، ترلے کیے، اور اس نے اپنا نام بھی بتایا۔ جن ہندو مذہب کا تھا، بعض مسلمان بھی جنات ہوتے ہیں، بعض اس میں ہندو جن بھی ہوتے ہیں۔ وہ جن جو تھا وہ ہندو جن تھا۔ اس نے اپنا نام رام پال بتایا۔ اس کے بعد وہ جن جو ہے وہ اپنے اثرات، جتنی بھی طاقت تھا اس وقت وہ پہلے لگاتا رہا، اس نے زور آزمائی کی، لیکن تھک ہار کے جن نے کہا کہ میں دوبارہ واپس نہ آؤں گا۔ عامل نے اسی وقت اسے کہا کہ تو اپنی نشانی دکھا کے پھر جا، اگر تو وعدہ کرتا ہے تو نشانی دکھا، یہ سامنے دیوار کھڑی ہے، اس کو گرا اور چلا جا، اور واپس نہ آنا، ورنہ میں تجھے راکھ کر دوں گا۔ خیر جیسا عامل نے کہا تھا، وہ جن بالکل ویسے ہی دیوار گراتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ میرے خالو اور خالہ بے حد خوش تھے۔ وقت گزرتا گیا، اب وہ جن دوبارہ میری خالہ کی بیٹی پہ نہ آیا۔ کہتے ہیں کہ اب اس وقت میں وہاں موجود نہیں تھا۔ بعد میں نے اسی طرح سنا کہ میری خالہ جو ہے وہ نماز مغرب کا وقت تھا، نماز پڑھ رہی تھی، تو نماز جہاں پہ جائے نماز انہوں نے بچھا رکھی تھی، پاس ایک بیڈ تھا۔ نماز انہوں نے جیسے ہی سلام پھیرا، دعا مانگ رہی تھی، ایک دم سے ایسا انہیں محسوس ہوا جیسے بیڈ کے اوپر کوئی بڑی وزنی چیز آ کے گر گئی ہے۔ بس وہیں سے پھر وہی جن واپس آ چکا تھا۔ اس نے پھر اپنی حاضری کی، اس نے کہا کہ اب بلاؤ وہ کہاں عامل ہے، میں اسے دیکھتا ہوں کہ وہ میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ میرے خالہ نے دوبارہ اسی عامل سے رابطہ کیا۔ اس عامل نے اگلے دن ان سے ملاقات کے لیے وقت جو ہے وہ مانگا۔ اگلے دن وہ عامل آیا، اس نے اسی وقت آ کے وہ جو پیسے خالہ اور خالو سے لیے تھے وہ واپس کیے، اور اس نے یہ بات کہی کہ یہ جو جن ہے یہ میرے بس سے باہر ہے، یہ